إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله وقال الله تعالى في موضع آخر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا وقال الله تعالى في مقام آخر أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شرب الخمر في الدنيا ثم لم يتب منها حرمها في الآخرة رواه البخاري صدر اجلاس اسٹیج پر تشریف فرما علماء عظام حاضرین مجمع اور پردہ نشی مائیں اور بہنیں اور عزیز بچوں سب سے پہلو پہل اس وحدہ لا شریک کی حمد و ثنا کی بریائی اور بڑائی جس نے تمام مخلوقات کو تخلیق بخشی ہے اور بنی نو انسان کو بنی نو آدم کو اشرف المخلوقات بنا کر پیدا کیا وہ ہمارا کریٹرز ہے وہ ہمارا خالق ہے مالک ہے رازق ہے ان کی قدرت تمام چیزوں پر ہے اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا کے بعد سرزمین کے ذرات سے بھی زیادہ درختوں کے پتیوں سے بھی زیادہ بادل کے قطروں سے بھی زیادہ رحمت نازل ہوں اس ذات مقدسہ مطہرہ اور متبرکہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی جو آیت پڑھی ہے علماء کرام تو سمجھ گئے ہوں گے کہ آج جو میں جس موضوع پر لب کشائی کرنا چاہتا ہوں یا جس موضوع کے تحت بولنے کی جرأت کر رہا ہوں
वो कौन सा मौजू है, लेकिन कमेटी से जब मेरी बात हुई, हल्का सा इशारा मुझको मिला था कि आप एक मौजू तय करें, बहुत सारे मुकर्रर होंगे, तो मैंने कहा था कि इस्लाम और हिंदू धर्म में जो इंसानियत है उसमें मैं बोलूँगा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। लेकिन कमेटी की तरफ से एक इशारा और मिला मुझको कि इस्लाह माशरे पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। बहरकैफ आज जो मैं आप लोगों के सामने इस्लाह माशरे को सामने रखते हुए जो भी बातें करूंगा, मैं कोशिश ये करूंगा कि उस चीज के बारे में कुरान और हदीस के अंदर क्या है, वेदों पुराण के अंदर क्या है। मेरे दोस्त और बुजुर्गों, मौलाना तनवीर साहब इसी गांव के हैं ना, अक्सर ऐसा होता है जब मेरे गांव में प्रोग्राम होता मैं ही कहीं ना किसी दूसरे गांव में प्रोग्राम में होता हूं, और हमारे भाई तनवीर साहब का एक प्रोग्राम में मुलाकात है मेरी इनसे, लेकिन कुछ दिन हो गए, एक अरसा गुजर गया लगभग, उसके बाद बंगाली मुकर्रर तो शेख एक प्रोग्राम में कई एक होते हैं, लेकिन चतुर्वेदी लोग एक प्रोग्राम में ख़ास तौर से ज़्यादातर एक होते हैं। इसलिए भाई तनवीर से हमारी मुलाकात कई बार है, लेकिन इत्तेफाक है आज कि देखिए आज मैं उनके यहाँ आया प्रोग्राम में, तो वो गांव में नहीं है, जब वो मेरे यहाँ गए तो मैं भी दूसरी जगह प्रोग्राम में था। कई साल पहले ऐसा हुआ, आके पता चला कि तनवीर साहब मेरे गाँव आए थे, आज मैं उनके यहाँ आया हूँ, वो आज गायब हैं। तो खैर ये अल्लाह की मसलहत, अल्लाह की मर्ज़ी है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह उनको और तरक्की दे, उनको उनकी उम्र को दराज करे, उनके इल्म को बढ़ाए, हर एतबार से अल्लाह उनको तरक्की दे, आमीन। दोस्तों और बुजुर्गों, अभी जैसे आप लोगों ने सुना होगा बिहार के सरजमीन में नीतीश कुमार जी ने शराब को बड़ी नकील कसी है, नशे सुना होगा आप लोगों ने नए नए तौर पर कि शराबबंदी, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि ये जो शराब के ऊपर पाबंदी लगाई जा रही है बार बार, ये शराब पाबंदी लगाने की वजह से शराब की जो डिलीवरी है वो कम है, ऐसी बात नहीं है, ऐसा नहीं है। कानून तो बनाया जा रहा है, नकील कसी जा रही है, और कानून का जो बागडोर है नीतीश कुमार जी अपने हाथ में ले रहे हैं, और बागडोर का अपने एतबार से अपने हिसाब से इस्तेमाल की करने की कोशिश भी कर रहे हैं। लेकिन मैं कहता हूं कि नीतीश कुमार जी आप नाकाम हैं अपने कानून में, क्यों?